दिसंबर के सर्द तरीन दिन शुरू हो चुके थे। इस वक्त सर्दियों का मौसम था। आसमान में हल्के बादलों के साथ धुंध ने भी डेरे जमाए हुए थे। हल्के हल्के ठंडी यकबस्ता हवा चल रही थी जो इतनी सर्दी में किसी भी इंसान को जमा कर रख दे। लेकिन इतनी सर्दी में सुबह के वक्त लॉन में मौजूद उस ज़ीर रूह पर कोई असर नहीं हो रहा था। वो नमाज के बाद घर के लॉन में सब्ज घास पर बगैर जूतों के चहलकदमी कर रही थी। घास पर मौजूद नमी उसे अपने अंदर एक अनोखा सा सुकून पहुंचा रही थी। गहरे सब सहरज़दा आंखें जिनको देखकर कोई भी एक पल के लिए पागल हो सकता था। छोटी सी नाक जो ठंड की वजह से इस वक्त गुलाबी हो रही थी। गुलाबी पंखड़ियों जैसे होंठ, सफ़ेद दूधिया रंगत, कमर से नीचे आते लंबे काले बाल। हुस्न तो वल्लाह बेमिसाल पाया था। जो भी एक बार देख लेता कई कई दिन चाह कर भी नहीं भूल पाता था। जो इस वक्त हल्के गुलाबी रंग की सादा सी फ्रॉक पहने, दुपट्टा नमाज के स्टाइल से लिए, सर्दी से बचने के लिए ब्लैक शॉल अपने इर्द गिर्द ओढ़े, काफ़ी वक्त से आंखें बंद किए घास पर मौजूद नमी महसूस कर रही थी। फिर काफ़ी देर चहलकदमी करने के बाद वो एक लंबी सांस हवा के सुपुर्द किए अंदर की जानिब बढ़ गई, एक नए दिन के साथ नई जंग के लिए जो बिल्कुल तैयार थी। वो जैसे ही ड्राइंग रूम में आई तो सामने ही सिदरा चाची उसे ही गुस्से से घूर रही थी, जैसे अभी ही कच्चा चबा जाएगी। वो चाची मैं बस अभी वो बोल ही रही थी जब वो दरमियान में उसकी बात काट कर बोली, तुम्हें कितनी दफ़ा कहा है इस मनहूस को इतना सर ना चढ़ाओ। पहले अपनी माँ को खा गई, अब हमारा जीना हराम किया है। कल मोही ने सिदरा चाची अपनी भड़ास निकालते हुए गुस्से से बोली। फिजा नम आँखों से अपनी चाची को देख रही थी जो इस मासूम के लिए कैसे तकलीफदा अल्फाज इस्तेमाल कर रही थी। अब खड़ी क्या हो, जाओ जाकर उसे चुप करवाओ। सुबह सुबह उसका ना बंद होने वाला स्पीकर स्टार्ट हो जाता है, मनहूस ना हो तो। सिदरा चाची कहते ही किचन की तरफ बढ़ गई और वो एक शिकवा भरी नज़र उनकी पुष्प पर डाले हाथ से अपने आंसू साफ किए अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। जैसे ही दरवाज़ा खोल कर वो अपने कमरे में दाखिल हुई तो सामने ही हादिया को देखकर उसे कुछ हौसला हुआ, जो दिया को सीने से लगाए मुसलसल चुप करवाने में लगी हुई थी। फिज़ा यार, तुम्हें पता है ना, वो तुम्हें महसूस कर सकती है। जब तुम उसके पास नहीं होती हो तो वो रोने लग जाती है। फिर भी तुम इसे अकेला छोड़े बाहर चली गई। हादिया ने उसे आता देख खफगी से उसे देखती हुई एक ही सांस में बोली। उसकी बात को नज़रअंदाज करके उसने आगे बढ़कर जल्दी से दिया को अपनी गोद में लिया। इसके पास आते ही वो रोना चुप हो गई थी और टिकर टिकर अपनी मोटी सब्ज नशीली आंखों से अपनी मामा को देखने लगी। मेरी जान, क्यों अपनी इन प्यारी प्यारी आंखों पर इतना जुल्म करती हो? फिज़ा उसकी आंखों को छूकर उसे देखते हुए मोहब्बत से बोली। अपनी माँ की बातों पर वो खिलखिला कर हंस दी। उसको यूं हंसता देख वो दोनों भी हंस दी। फिज़ा ने मोहब्बत से उसके सर पर और फूले हुए गुलाबी गालों पर बोसा दिया। यार, क्यों करती हो इस नन्ही सी जान के साथ ऐसा? हादिया फिर से अपनी बात दोहराने लगी। यार क्या करूँ, मैं नहीं करना चाहती ये सब। मैं समझती थी दिया के साथ घर वालों का रवैया वक्ती है, वक्त के साथ साथ सब ठीक हो जाएगा, लेकिन नहीं, मैं गलत थी। इस घर में तो उसे कोई अपनाने या देखने को भी तैयार नहीं, यहाँ तक कि उसका सगा बाप भी उससे मुंह मोड़े हुए हैं। तो मैं और किसी से क्या उम्मीद रख सकती हूँ? इसीलिए अभी से इसे बग़ैर सहारे के जीना सिखा रही हूँ कि आगे जाकर इसके लिए कोई मुश्किल ना हो। लेकिन यह है कि मेरे लिए सब कुछ मुश्किल कर रही है। आखिरी बात वो उसे देख नाराज़गी से बोली। अपनी माँ को खुद से बातें करता देख वो एक बार फिर से खिलखिला कर हंस दी। उसके साथ वो दोनों भी हंस दी। फिज़ा ने मोहब्बत से झुककर इसके गुलाबी रुई जैसे गालों पर बोसा दिया। इस वक्त सुबह के नाश्ते के लिए सब डाइनिंग टेबल पर मौजूद थे सिवाय एक इंसान के। फ़िज़ा कहाँ है? फ़िज़ा को डाइनिंग टेबल पर मौजूद ना पाकर हसन शाह ने संजीदगी से पूछा। वो तायब वो दिया के साथ है रूम में। हादिया ने नज़रें झुकाए नरमी से हिचकिचाते हुए जवाब दिया, लेकिन उसके जवाब पर वहाँ मौजूद हर इंसान के चेहरे पर नागवारी उभरी। हर किसी चेहरे पर नरमी की जगह सख्ती आ गई थी।
जिसे देखकर हादिया ने एक बेबस और अफसोस भरी नज़र उन सब पर डाली। हसन शाह इससे पहले कुछ कहते तभी फिजा दिया को गोद में लिए डाइनिंग टेबल पर दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम। उसने एक नज़र सबको देख मुस्करा कर नरमी से सलाम किया। सब ने सर हिलाकर सलाम का जवाब दिया। तभी हसन शाह की नज़र उसकी गोद में मौजूद दिया पर पड़ी जो इसके कंधे से लगी ऊँग रही थी। फिजा, तुम्हें कितनी दफ़ा बोलना पड़ेगा, इस मनहूस को अपने कमरे में ही रखा करो, हमारे पास मत लाया करो। तुम्हें एक बार की बात समझ में नहीं आती? फायक इसकी गोद में दिया को देखकर एकदम गुस्से से बोला, भाई कैसी बातें कर रहे हैं आप? ये आपकी भी बेटी है, कम से कम आप तो। नहीं, ये मेरी कुछ नहीं लगती और ना ही ये मेरे बेटी है, समझी तुम? इस मनहूस के इस दुनिया में आते ही मैंने अपनी मोहब्बत, अपनी आयशा खो दी। फायक करब से बोला, ये है ही मनहूस, इससे अच्छा होता ये पैदा होते ही मर जाती। फायक इसे देखकर जज्बात से आ रही नफरत से बोला और नाश्ता छोड़कर एक नफरत भरी नज़र उस मासूम पर डाले वहाँ से निकलता चला गया। फिजा ने बमुश्किल अपने आंसू पर बंद बांधा हुआ था। फिजा, क्यों तुम इस मनहूस को लाकर अपने भाई को दुख देती हो, जबकि तुम्हें पता है वो इस लड़की से नफरत करता है? फिर भी हसन साहब उसकी तरफ देखकर हद दर्जा संजीदगी से बोले। बदले में फिजा चुप ही रही और बग़ैर नाश्ता किए दिया को लिए अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। पता नहीं कब अकल आएगी इस लड़की को। हसन शाह तासुब से सर हिलाते हुए बोले। फिजा ने कमरे में आकर आराम से दिया को बेड पर लिटाया और इसका सर पर मोहब्बत से चूमती पीछे हट गई। दिया जो उसके कंधे से लगी कब की सो चुकी थी और ख़ुद वो बेड के साथ नीचे बैठती चली गई और सर घुटनों में दिए जब्त हारती फूट फूट कर रो दी। आयशा, यार क्यों तुम चली गई हो अपनी दोस्त को अकेला छोड़कर? मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौंप कर मैं थक रही हूँ यार, नहीं निभा पा रही। वो अपनी बहन जैसी दोस्त और भाभी को याद करके दुख और तकलीफ से बोल रही थी। कितनी चाह से वो आयशा को इस घर में ब्याह कर लाई थी। वो माजी याद करती एक बार फिर फूट फूट कर रो दी। ये मंजर है शाह हाउस का। आज़म शाह की 3 औलादें हुई। बड़ा बेटा हसन शाह, उससे छोटी बेटी रज़िया बेगम और इनसे छोटा असर शाह। हसन शाह इंतहाई गुस्से और रौबदार शख्सियत के मालिक थे, जो एक बिजनेसमैन होने के साथ साथ साइंसदान भी थे। उनकी बात मानना हर शख्स पर जैसे लागू था। वो जो फैसला कर लेते पत्थर की लकीर बन जाता। हसन शाह की शादी जुवेरिया बेगम से हुई थी, जो इंतहाई खूबसूरत और नेक दिल खातून साबित हुई। इन्होंने हमेशा अपने घर को एक साथ जोड़े रखा था। उनसे छोटी रज़िया बेगम, उनकी शादी इनके खालाजाद भाई आदिल शाह से हुई, जो अपने भाइयों की मोहब्बत में कुछ भी कर सकती थी। उनसे छोटा अजहर शाह, इनकी शादी सिद्रा बेगम से हुई, जो थोड़ी नहीं कुछ ज़्यादा सख्त तबीयत के मालिक थी। अपने लफ्ज़ों के तीर भिगो भिगो कर सामने वाले की बोलती बंद कर देती थी। हसन शाह के 3 बच्चे थे। बड़ा बेटा फायक शाह, जिसकी शादी उसकी पुप्पू की बेटी आयशा से पसंद की हुई थी। वो एक साथ काफ़ी खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन एक खौफनाक हादसे से पल में उनकी हंसती बसती ज़िंदगी बदल के रख दी थी। उससे छोटा काशान शाह, जिसने एजुकेशन के बाद आर्मी ज्वाइन कर ली और अपने काम की वजह से अब ज़्यादातर वो इस्लामाबाद में पाया जाता था। और उन सब से छोटी भाइयों की जान फिजा शाह, इंतहाई खूबसूरत और हसीन, एकदम कांच की गुड़िया जैसी। वो सफ़ेद दूधिया रंगत, अगर हाथ लगा दिया तो मैली हो जाएगी। काले लंबे सिल्की बाल, गहरी सब्ज मोटी आँखें, जिनसे वो किसी को भी अपने शहर में जकड़ सकती थी, जो बचपन से ही किसी के नाम से मंसूब थी, जिसकी यादें हर पल हर वक्त उसके जहन में मौजूद रहती थी। जिसे इश्क था अपनी दिया से। रज़िया बेगम की 2 औलादें हुई। बड़ा बेटा मूसा शाह, इंतहाई मतलबी खुद अर्ज इंसान, ज़िंदगी को अय्याशों की नज़र करने वाला, जिनसे घर का हर फर्द बेखबर था और बाप के कई बार कहने के बावजूद एजुकेशन के बाद अब अपने बाप के साथ मिलकर बिजनेस संभाल रहा था, जो बचपन से ही फ़िज़ा के नाम मंसूब था। उसे फ़िज़ा कुछ ख़ास पसंद नहीं थी, लेकिन उससे अलग उसकी
بڑھتی خوبصورتی کا وہ دیوانہ تھا جو موسیٰ شاہ کو اپنی طرف کھینچتی تھی۔ موسیٰ شاہ ایک آزاد اور کھلی طبیعت کا مالک تھا۔ ہر وقت کوئی نہ کوئی لڑکی اس کے ساتھ پائی جاتی تھی، جس سے فضا سمیت گھر کا ہر فرد فی الحال بے خبر تھا۔ اس سے چھوٹی عائشہ شاہ انتہائی سلجھی ہوئی اپنے بھائی کی جان۔ وہ دوسری لڑکیوں سے بہت مختلف نرم دل تھی، سب کے ساتھ وہ محبت اور عزت سے پیش آتی تھی۔ فضا اور عائشہ دونوں کزنز ہونے کے باوجود بہنیں لگتی، ہر جگہ ہر وقت ساتھ پائی جاتی۔ اسکول، کالج، یونیورسٹی، ہر جگہ دونوں کی دوستی مثالی تھی، ایک دوسرے کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھی۔ لیکن زندگی کے کچھ حادثوں نے ان سب کی ہنستی کھیلتی زندگی پر کافی گہرا اثر ڈالا تھا۔ اظہر شاہ کی 2 اولادیں ہوئیں۔ اللہ نے انہیں دونوں بار اپنی رحمتوں سے نوازا تھا، جنہیں دیکھ کر وہ جیتے تھے۔ بڑی بیٹی لائبہ شاہ انتہائی مغرور، جسے اپنے حسن کے علاوہ کچھ دکھائی ہی نہ ہو، FSC کے بعد اس نے یہ کہہ کر پڑھائی کو خیر آباد کہہ دیا کہ اسے آگے پڑھنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ ماں کی لاڈلی بقول اس کے جسے فائق شاہ سے عشق تھا، جس کے لیے وہ کچھ بھی کر گزر سکتی تھی، اس سے 2 سال چھوٹی ہادیہ شاہ اپنی بہن سے حد درجے مختلف۔ دونوں کے نیچرز میں زمین آسمان کا فرق تھا، کہیں سے بھی وہ دونوں بہنیں نہیں لگتی تھیں۔ ہادیہ کو فضا کے روپ میں اپنی یہ معصوم سی سبز آنکھوں والی کزن بہت پسند تھی، جس کے وہ اپنی جان دینے سے گریز نہیں کرتی۔ دونوں اس وقت یونی کی ہونہار طالبہ تھیں۔ ہادیہ یونی اور فضا دیا کی وجہ سے گھر سے ہی تیاری کر رہی تھی، دونوں ہی ایک دوسرے کے بنا ادھوری تھیں۔ وہ ہینڈ فری، کانوں میں لگائے، ہر چیز سے بے نیاز، مسلسل وہ 4 گھنٹوں سے ایکسرسائز مشین پر دوڑ رہا تھا۔ سفید پیشانی جس پر پسینے کی ننھی ننھی بوندیں چمک رہی تھی، کالے سلکی بال جو اس وقت پیشانی پر چپکے ہوئے اس منفرد بنا رہے تھے، گہری چاکلیٹ براؤن آنکھیں جو کسی کو بھی ایک پل کے لیے اپنے سحر میں جکڑ سکتی ہیں، سنجیدگی سے آپس میں پیوست انابی لب جو اسے اس وقت کافی ہینڈسم اور دلکش بنا رہا تھا۔ بلا شبہ وہ ایک حسین مرد تھا جسے دیکھ کر کوئی بھی لڑکی اپنا دل ہار بیٹھے، جس کی پرسنالٹی کے چرچے ہر جگہ کے جاتے۔ پورے 4 گھنٹے کی کڑی محنت کے بعد وہ ایکسرسائز مشین سے نیچے اترا اور تولیے سے اپنا جسم خشک کرنے لگا۔ پھر کچھ سوچتے ہوئے اس نے اپنے سیکرٹری کو کال کی۔ السلام علیکم۔ اپنی عادت کے مطابق اس نے سب سے پہلے سلام کیا۔ فیضان، آج آفس میں جتنی بھی میٹنگز ہیں، مجھے آج ان کا شیڈیول میسج کر دو، کہہ کر اس نے سامنے والے کی بات سن کر فون رکھ دیا اور اپنا رخ اپنے کمرے کی جانب کر لیا۔ کمرے میں جانے سے پہلے وہ سیدھا اس گھر کے آفت کے پڑتولے کے کمرے میں آیا تھا۔ اس نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو کمرے کی حالت دیکھ اس کا سر چکرا کر رہ گیا۔ جہاں ہر چیز نیچے پڑی اپنی غیر ہوتی حالت کا پتہ چیخ چیخ کر دے رہی تھی۔ جگہ جگہ کولڈ ڈرنکس، لیس کے ریپرز، یہاں تک کہ اس کے بیڈ پر بھی اس سے مختلف حالت نہ تھی اور وہ بیچ میں لیٹا ہر چیز سے بے خبر سویا ہوا تھا۔ وہ تو نفاست پسند تھا، ہر چیز کو اپنی جگہ رکھنے کا عادی۔ سبحان کو یہ سب دیکھ کر کوفت ہوئی اور اس نے ایک غصے بھری نظر اپنے چھوٹے بھائی پر ڈالی جو آئے دن اس کا جینا حرام کر رکھے ہوئے تھا۔ سبحان اسے اٹھانے کے لیے بمشکل ہر چیز سے بچتے بچاتے اس کے سر پر پہنچا۔ علی علی اٹھو، علی صبح ہو گئی ہے، اٹھو۔ 1 بار 2 بار کئی بار اس نے آوازیں لگائی لیکن وہ ٹس سے بس نہیں ہوا۔ تبھی سبحان کی نظر سائڈ ٹیبل پر موجود پانی کے جگ پر پڑی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر جگ اٹھایا اور پورا کا پورا اس کے منہ پر پھینک دیا۔ تبھی وہ جلدی سے ہڑبڑا کر اٹھا۔ کس کی اتنی ہمت جس نے علی سکندر کو اٹھایا؟ ابھی وہ اپنی بات مکمل کرتا تبھی اس کی نظر اپنے ہٹلر بھائی پر گئی جو اسے ہی غصے سے گھور رہا تھا۔ سب سمجھ آتے پر آج اسے اپنا آپ اس دنیا سے مٹتا ہوا محسوس ہوا۔ دل ہی دل میں وہ دعا مانگ چکا تھا۔ بھائی، وہ بھائی میں کہتے وہ بغیر وقت ضائع کیے بیڈ سے چھلانگ لگاتا باہر کی جانب دوڑا۔ رک بھائی کے بچے، تجھے تو ابھی بتاتا ہوں، کہتے ہی سبحان بھی اس کے پیچھے بھاگا۔ ہر چیز سے بے نیاز وہ دونوں اب بچے بن چکے تھے جو پچھلے 10 سالوں سے ان کا روز کا معمول تھا۔ علی
सीढ़ियाँ उतर कर जल्दी से नीचे आया। पता भी था वो जितना मर्जी भाग ले, लेकिन उसका हिटलर भाई ने उसके पकड़ तो लेना था, लेकिन वो फिर भी भाग रहा था। भाई यार, सॉरी ना, माफ़ कर दें, दोबारा ऐसा नहीं होगा, अली मिनमिनाते हुए बोला। अली, तुम्हें कितनी दफ़ा कहा है, मुझे गंदगी बिल्कुल नहीं पसंद। और तुमने अपने कमरे की हालत देखी है, जानवर भी अपनी जगह साफ करके बैठता है। सुभान उसे अच्छा खासा लड़ताड़ते हुए बोला। अच्छा सॉरी ना भाई, मैं अभी बुआ को बोलकर साफ करवा देता हूँ। अली ने अपनी तरफ से उसे पता की बात बताई थी। नहीं, बिल्कुल नहीं, कोई तुम्हारा कमरा साफ नहीं करेगा, तुम खुद आज अपना कमरा साफ करोगे। सुभान की बात पर उसका मुंह खुला का खुला रह गया। वो सुभान को हैरान नज़रों से देखता रहा और बोला, मैं कैसे भाई, घर में इतना सारा स्टाफ है, कोई भी कर देगा। वो नाक से मक्खी उड़ाता हुआ बोला। नो, मैंने जो कह दिया सो कह दिया, अब जाओ और साफ करो। और अगर मुझे तुम्हारा कमरा दोबारा ऐसा मिला तो अपने कमरे के साथ साथ घर के बाकी कमरे भी तुम साफ करोगे। सुभान सोफे पर बैठा मज़े से कॉफ़ी पीता हुआ बोला। जो हनोकिन की तरह मुंह खोले उसकी बात सुन रहा था। वो शायद भूल गया था वो भी उसका बड़ा भाई था, जानता था इस आफत को कैसे सीधा करना है। यहाँ अब क्यों खड़े हो, जाओ जाकर रेडी हो जाओ। यूनी नहीं जाना। सुभान काफ़ी देर से उसे एक जगह ही खड़ा देखकर बोला तो वो होश में आता हड़बड़ा कर ऊपर की जानिब बढ़ा तो वो मुस्कुराता हुआ सर ना में हिलाता दोबारा कॉफ़ी की जानिब तवज्जो हो गया। ये मंजर था सिकंदर हाउस का, जहाँ उन दोनों नफूस के अलावा मुलाजमों के फ़ौज मौजूद थी। सिकंदर साहब और उनकी बेगम सोफिया 10 साल पहले एक बम ब्लास्ट में मारे गए, जिसके बाद उन दोनों की ज़िंदगी बदल सी गई थी। सिकंदर साहब की 2 औलादें हुई थी। बड़ा बेटा सुभान सिकंदर निहायत ही संजीदा और रूखा मिजाज, जो अभी तक अपने माँ बाप की मौत को नहीं भुला पाया था, हर वक्त चेहरे पर संजीदगी सजाए। अली के बकौल इंतहाई खड़ूस बंदा, जिसकी एक सर्द घूरी भी सामने वाले को कांपने पर मजबूर कर देती थी। एजुकेशन के बाद अपने बाप का बिजनेस हैंडल कर रहा था। सुभान के सिर्फ 2 ही दोस्त थे, जो इसके हर कदम पर दोस्त से ज़्यादा भाई साबित हुए थे, जो बचपन से अब तक हमेशा उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलते थे। तीनों में एक दूसरे की जान थी। एक मुसीबत में होता तो बाकी दोनों वहां पहुंच जाते। तीनों एक दूसरे के साथ एक अनदेखी डोर के साथ जुड़े थे। सुभान से छोटा, उसकी कुल कायनात, उसकी जान से प्यारा भाई अली सिकंदर अपने बड़े भाई से बेहद मुख्तलिफ, लेकिन एक शक्ल ही थी जो इसे अपने बड़े भाई से थोड़ा मिलाती थी। सुभान की कॉपी, बस आंखों का रंग और थोड़े नए नक्श अलग थे। अपनी दुनिया जीने वाला, हर वक्त इसकी शरारती रग भड़कती रहती थी। यूनी में भी सब इस परतूले से तंग थे, हर वक्त आवारा गर्दी करना, जिन्हें सुभान के कहने पर उसके बॉडीगार्ड्स ने काबू में रखा हुआ था। अली की पल पल की खबर सुभान तक पहुंच जाता था, जिससे वो कभी कभी झुंझला जाता था। यूनी का टॉपर होने के साथ साथ उन सब का जीना भी हराम कर रखा था। सब उससे कोसों दूर रहते थे, क्या पता कब किसकी शामत आ जाए। पढ़ाई के साथ साथ इसे पता ही नहीं चला कब वो अपने जैसे परी पर दिल हार बैठा, जिससे वो परी भी अनजान थी। सब इस वक्त रात के खाने पर मौजूद थे। दिया कमरे में सो रही थी। फिज़ा उसके पास घर की पुरानी मुलाजमा को छोड़कर आई थी। हादिया, लाइबा और फिज़ा टेबल पर खाना लगा रही थी। कुछ ही देर में सब ने मिलकर खाना खाया। खाने के बाद हसन शाह ने सबको डाइनिंग हॉल में इकट्ठे होने का बोला और ख़ुद हाथ साफ करके उठ खड़े हुए थे। सभी एक दूसरे से इशारों में पूछते जल्दी से खाना ख़त्म करके उठ खड़े हुए। बाबा खैरियत, आप सब ने हमें एक साथ क्यों बुलाया है? फाइक हसन शाह की तरफ देखता हुआ बोला। सभी उनके बोलने के मुंतज़र थे। हसन शाह ने नज़रें अज़हर शाह की जानिब की और आंखों ही आंखों में तसल्ली देते गोया हुए। बरखुरदार, मैं तुम्हारे लिए एक फ़ैसला किया है, उम्मीद है तुम इनकार नहीं करोगे। हसन शाह उनकी तरफ देखते संजीदगी से बोले। उनकी बात पर फ़िज़ा भी ठटकी। उसने भी नज़रें अपने बाप पर गाड़ी। कैसा फ़ैसला बाबा? फाइक मशकूक नज़रों से इन्हें देखता हुआ बोला।
ہم نے تمہارا نکاح لائبہ سے کرنے کا سوچا ہے، وہ بھی اس جمعے کو، ساتھ ہی رخصتی بھی۔ انہوں نے ان سب کے سروں پر بم پھوڑا۔ فضا نے ان کی بات پر کسی بھی طرح کا کوئی ری ایکشن نہیں دیا۔ وہ چپ چاپ کھڑی سپاٹ نظروں سے سب کو دیکھ اور سن رہی تھی۔ بابا، میں اب شادی نہیں کرنا چاہتا۔ آپ کو کتنی دفعہ بولوں؟ میں صرف عائشہ سے محبت کرتا ہوں۔ فائق اپنے آواز کو نرم رکھے تکلیف دہ لہجے میں بولا۔ فائق، تم کیوں نہیں سمجھ رہے ہو؟ عائشہ اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ اب تمہیں آگے بڑھنا چاہیے۔ ابھی تمہاری عمر ہی کیا ہے؟ اور مجھے اپنے گھر کا وارث بھی چاہیے، سمجھے تم؟ آخری بات وہ غصے سے بولے۔ اب مجھے کوئی بات نہیں سننی۔ تمہاری شادی لائبہ سے ہوگی، وہ بھی اسی جمعے کو۔ لیکن بابا، میں تمہیں عائشہ کی قسم۔ فائق کے کچھ بولنے سے پہلے ہی حسن شاہ بولے۔ انہوں نے اسے نہ مانتے دیکھ کر آخری حربہ آزمایا، جو کارآمد ثابت ہوا۔ فائق بے یقینی اور خالی خالی نظروں سے اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ آپ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں، یاد رکھیے گا، میں آپ کی بھتیجی کا جینا حرام کر دوں گا۔ بات نہ کہیے گا۔ وہ انہیں وارننگ دیتا ہوا ایک خفا نظر ان سب پر ڈالے ہونٹ بھیجے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ فضا بھی ایک نظر ان سب پر ڈالے وہاں سے چلی گئی۔ لائبہ پہلے ہی اپنی شادی کا سن کر کمرے میں بھاگ گئی تھی۔ شروع دن سے ہی وہ فائق کو بہت پسند کرتی تھی، لیکن فائق کی شادی عائشہ سے ہوتی دیکھ وہ چپ ہو گئی۔ لیکن ایک حسد اور جلن کی آگ ہمیشہ اس کے اندر رہی۔ دیا سے بھی وہ بے انتہا نفرت کرتی تھی، کیونکہ وہ عائشہ اور فائق کی پیار کی نشانی تھی، جس کا اظہار وہ فضا کے سامنے کھلے عام کرتی تھی۔ اظہر، سدرا، تم سب کل سے ہی تیاریاں شروع کر دو۔ لیکن بھائی صاحب، اظہر شاہ کے کچھ بولنے سے پہلے ہی وہ بولے۔ تم ٹینشن مت لو، وہ ایسا کچھ نہیں کرے گا، بس اس وقت تھوڑا جذباتی ہو گیا ہے، وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تم ٹینشن مت لو، ہم بہت دھوم دھام سے بچوں کی شادی کریں گے۔ حسن شاہ ان سب کی طرف دیکھ کر تسلی دیتے ہوئے بولے۔ ٹھیک 4 دن بعد فائق اور لائبہ کی شادی طے پا گئی تھی۔ فائق تو نہیں، البتہ لائبہ بے انتہا خوش تھی۔ اس کے تو پاؤں زمین پر ہی نہیں ٹک رہے تھے۔ ہر چیز میں وہ بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی تھی، کپڑوں سے لے کر دوسری چیزوں تک ہر چیز وہ اپنی پسند سے لے رہی تھی۔ اب بھی وہ اپنی ماں کے ساتھ مال باقی کی شاپنگ کرنے مال گئی ہوئی تھی۔ مرد حضرات سب آفس گئے ہوئے تھے۔ ہادیہ کا آج 2nd سیمسٹر کا لاسٹ پیپر تھا، تو وہ یونی گئی ہوئی تھی۔ فضا گھر پر ہی تھی۔ وہ دیا کو گود میں لیے ہادیہ کو کال کر رہی تھی، جو دوسری طرف سے 1-2 بیل کے بعد اٹھا لی گئی تھی۔ ہاں ہیلو ہادیہ، یار کہاں ہو؟ فضا پریشانی سے بولی۔ فضا، یار میں تو یونی میں ہوں، ابھی پیپر دے کر فارغ ہوئی ہوں۔ کیوں خیریت؟ تم اتنی پریشان کیوں لگ رہی ہو؟ ہادیہ اس کی پریشان آواز سن کر خود بھی فکر مند سے بولی۔ یار ہادیہ، میری یونی کی طرف سے لیٹر آیا تھا، لیکن میں دیکھنا بھول گئی۔ اب دیکھا تو مجھے کچھ فارم جمع کروانے ہوں گے یونی میں، اور لاسٹ ڈیٹ بھی آج ہی ہے۔ فضا اپنے آنسو کو روکتے ہوئے نرم آواز میں بولی۔ یار تو تم جا کر جمع کروا دو اتنی سی۔ ہادیہ نے اپنی تہیں مشورہ دیا۔ یار کیسے جاؤں، گھر میں کوئی بھی نہیں، اور اس میڈم کو میں اپنے ساتھ لے کر نہیں جا سکتی۔ ملازمہ کے ہاتھوں یہ چپ رہنے والی نہیں ہے۔ فضا دیا کو زبردستی گوری سے نوازتی ہوئی بولی۔ تو دیا اپنی ماں کو تپا ہوا دیکھ کر کھلکھلا کر ہنس دی۔ کافی دیر بعد بھی جب دوسری طرف سے کوئی آواز نہ آئی تو فضا جھنجھلا کر دوبارہ بولی۔ کس مراقبے میں چلی گئی ہو؟ ہاں کہیں نہیں، میرے پاس ایک آئیڈیا ہے۔ ہادیہ پرجوش سے بولی۔ کیا؟ جلدی بولو، مجھے اپنی یونی میں تھوڑی دیر لگ جائے گی۔ تم ایسا کرو، اسے میرے پاس چھوڑ کر چلی جاؤ اور اپنا کام کر لینا۔ ہاں یہی ٹھیک رہے گا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں 20 منٹ تک ملتی ہوں یونی کے باہر۔ چل ٹھیک ہے، آجا، بائے کہہ کر ہادیہ نے فون رکھ دیا تھا۔ وہ جو کب سے سامنے بیٹھا اسے نہارنے میں مصروف تھا۔ اپنی کمر پر لگنے والے زبردست مکے سے وہ ہوش میں آتا کرا کر بولا۔ آہ ظالم عورت، میں نے اب کیا کیا؟ علی معصومیت سے اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا۔ یہ جو تم کب سے مجھے چھچوروں کی طرح
घूर घूर कर देख रहे थे। वो क्या है? वो अभी इसकी तरफ देखती हर लफ्ज़ चबा चबा कर बोली। इसकी बात पर वो गड़बड़ाया। ही आई, ऐसा तो कुछ नहीं है, वो तो मैं बस सोच रहा था कि कैंटीन चलते हैं। वो बदलता हुआ बोला और जल्दी से इसका हाथ पकड़े खींचते हुए अपने साथ ले गया। वो ऑफिस में बैठा चेहरे पर सर्द मेहरी सचाए संजीदगी से अपने सेक्रेटरी के साथ फाइल्स डिस्कस कर रहा था। फैज़ान को कुछ ज़रूरी और मेन पॉइंट समझा कर उसे जाने का इशारा किया तो वो सर हिलाता हुआ ऑफिस से निकल गया। उसके जाने के बाद वो सुकून से आंखें मूंदे कुर्सी की पुट से टेक लगा गया। उसकी आंखें बंद करते ही हमेशा की तरह उसकी माँ बाप का सफ़ेद चादर में लिपटे जनाजे नजर आए, जो हमेशा की तरह आज भी उसे करब में मुब्तला किए बेचैन कर देते थे। उसने पट से अपनी आंखें खोली और लंबे लंबे सांस लेता लगा। ऐसा लगा जैसे वो मील दूर से भागता हुआ आया है। आंखें जो इस वक्त लाल सुर्ख हो चुकी थी। क्यों क्यों मामा बाबा, आप दोनों हमें अकेला छोड़कर क्यों चले गए? हमें अभी आपकी ज़रूरत थी, अली को अभी ज़रूरत थी, फिर क्यों? वो अपने सर के बाल नोच से बड़बड़ाते हुए अपने माँ बाप से शिकवा कर रहा था। आँख से एक मोती टूटकर इसकी बियर्ड में जज्ब हो गया। अभी वो कितने ही पल इस तकलीफ़ में गुजरता अभी वो कितने ही पल इस तकलीफ़ में गुजारता कि तभी डोर नॉक करके नौफिल अंदर आया। हाय बडी, कैसा है? नौफिल अंदर दाखिल होते ही मुस्कुरा कर बोला, लेकिन सुभान की हालत देखकर वो परेशानी से तड़प कर उसकी जानिब पड़ा। सुभान, मेरी जान, आर यू ओके? उसने जल्दी से टेबल से ग्लास उठाकर उसके मुंह को लगाया। वो जानता था आज भी उसको उसी ख्वाब ने परेशान किया है। अपने दोस्त की ऐसी हालत देखकर वो चाहकर भी कुछ नहीं कर पाता था। तुम ठीक हो? वो इसकी तरफ देखकर फिक्रमंदी से बोला तो इसने हाँ में सर हिलाया और जल्दी से खुद को कंपोज किए बोला, तुम कब आए? इस्लामाबाद से। और दूसरे मियाँ साहब नहीं आए? अब्दुल्ला उसका ध्यान हटाने के लिए बोला। मैं यार, मैं तो आज ही आया हूँ और मियाँ साहब को शादी की शॉपिंग करनी थी। एक दो दिन तक उसके भाई की शादी है, इसीलिए वो कल आएगा। नौफिल तफसील से बताते हुए बोला। भाभी और मेरा छोटा शहजादा कैसा है? वो भी तुम्हारे साथ आई है? दो कप कॉफ़ी का ऑर्डर करते हुए मुस्कुरा कर बोला, हाँ जी, वो भी मेरे साथ ही आई है। पहले इन्हें घर छोड़कर आया हूँ। और तुम्हारा पटाखा भी ठीक है? नौफिल हंसते हुए बोला। तुझे कैसे पता? मैं ऑफिस में हूँ। घर गया था तो पता चला जनाब ऑफिस में है, तो मैं ही ऑफिस आ गया। ये तशवीश छोड़, तू बता अली कैसा है? उसकी हरकत ठीक हुई या वैसी ही है? नौफिल हंसते हुए बोला, कहाँ यार, वो इंसान कभी नहीं सुधर सकता। सुभान भी उसकी शरारतें याद किए मुस्कुरा कर बोला। तभी सेक्रेटरी कॉफ़ी लेकर अंदर दाखिल हुआ तो वो दोनों कॉफ़ी की जानिब मुतवज्जे हो गए। फिज़ा दिया को लेकर जैसे ही यूनी पहुंची तो सामने ही हादिया उसे एक लड़के के साथ खड़ी दिखाई दी तो वो दुपट्टा दुरुस्त करती उसकी जानिब बढ़ गई। अस्सलाम वालेकुम। फ़िज़ा ने पास पहुंचते ही एहतरामन सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, जिसका जवाब दोनों ने एक साथ मुस्कुरा कर दिया। फ़िज़ा, ये अली है, और अली, ये मेरी बेस्ट फ्रेंड और कज़न है। हादिया ने मुस्कुराकर उन दोनों का एक दूसरे से तारुफ करवाया। फ़िज़ा ने हल्की सी मुस्कान के साथ सर हिलाया। हादिया, ये लो अपनी अमानत, और दिया मामा की जान, मासी को बिल्कुल परेशान नहीं करना, मामा बस कुछ देर बाद आ जाएगी। फ़िज़ा दिया की दोनों गालों पर बारी बारी बोसा देते हुए नरमी से बोली और उसे हादिया को पकड़ा दिया। तुम इसका ख्याल रखना, मैं जल्दी आने की कोशिश करूँगी कि कहकर वो एक नज़र दिया पर डाले वहाँ से चली गई। अपना मुंह तो बंद करो, मक्खी चली जाएगी। अली का यूँ हैरान नज़रों से मुंह खुला देखकर हादिया चोट करती हुई बोली, हादिया, ये तुम्हारी कज़न की कुछ ज़्यादा ही छोटी उम्र में शादी नहीं हो गई? वो अपनी हैरत पर काबू पाते हुए हैरान नज़रों से दिया को देखता हुआ बोला, जी नहीं, इसकी अभी शादी नहीं हुई है। वॉट? अली को उसकी बात पर ज़ोरदार झटका लगा। तो फिर ये बच्ची कैसे?
یہ اس کی بیٹی نہیں، اس کے بھائی کی بیٹی ہے، کہتے ساتھ ہی ہادیہ علی کو ساری بات بتاتی چلی گئی، جسے سن کر اسے کافی دکھ اور افسوس ہوا کہ ایسے بھی انسان دنیا میں ہوتے ہیں جو اللہ کے فیصلوں کو کسی دودھ پیتی بچی کے ساتھ جوڑ کر اسے منحوس قرار دیے دیتے ہیں۔ کیا کہوں یار، بس اتنا ہی کہہ سکتا ہوں۔ اللہ ان سب کو راہ راست پر لائے اور اس بیچاری کو اس کے صبر کا پھل دے، آمین۔ علی نے دل سے دعا کی، جس پر دونوں نے یک کے بعد آمین کہا۔ یار ہادیہ، دیکھو تو اس پری کی آنکھیں کتنی پیاری ہیں۔ علی اس کی سبز آنکھوں کی طرف دیکھتا ہوا بولا۔ آخر اپنی پھپھو سے جو چرائی ہے، ہادیہ مسکرا کر بولی اور باری باری اس کی دونوں آنکھوں پر لب رکھے۔ اس کی حرکت پر دیا نے برا سا منہ بنایا۔ اسے دیکھ علی کا کہکہا لگا۔ شام کے 7 بج رہے تھے، ہر طرف رات کا سناٹا چھایا ہوا تھا، آسمان بھی کالے گہرے بادلوں میں چھپا ہوا تھا، تیز تیز ہوا چل رہی تھی، کافی خوفناک منظر پیش کر رہی تھی۔ جلدی جلدی کے چکر میں اسے پھر بھی کافی لیٹ ہو چکی تھی، اوپر سے دیا کی ٹینشن۔ وہ جیسے ہی اپنا کام ختم کر کے یونی سے نکلی تو موسم کو دیکھ کر ایک دم گھبرا گئی۔ یا اللہ، اب اس موسم کو بھی ابھی خراب ہونا تھا۔ وہ ایک نظر آس پاس دوڑاتے ہوئے پریشانی سے بولی۔ وہ اس وقت اکیلی پریشانی سے سڑک کنارے چل رہی تھی۔ اس وقت کوئی ٹیکسی یا گاڑی سڑک پر نظر نہیں آ رہی تھی، اوپر سے موسم زور و شور سے خراب ہو رہا تھا۔ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ سڑک پر تیز تیز چل رہی تھی، تبھی اسے لگا کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے۔ اس نے گھبرا کر جلدی سے پیچھے مڑ کر دیکھا تو کوئی نہیں تھا۔ پریشانی اور خوف سے مسلسل اسے پسینے آ رہے تھے۔ وہ آیت الکرسی کا ورد کرتی اپنے قدموں میں تیزی لاتی ہوئی قدم آگے بڑھا رہی تھی، تبھی اسے لگا کوئی اسے مسلسل گھور رہا ہے۔ جلدی سے مڑ کر دیکھا تو سامنے ہی 3 گنڈے کھڑے للچائی نظروں سے اسے دیکھ کم گھور زیادہ رہے تھے۔ سنسان سڑک پر اتنے خراب موسم میں 3 گنڈے اس وقت اس کے سامنے موجود تھے۔ اسے ایسا لگا جیسے وہ اب زندہ نہیں بچ پائے گی۔ کہاں چلی بلبل؟ آجا، ہم چھوڑ دیتے ہیں تمہیں، ان میں سے ایک کمینگی سے بولا، تو دوسرے دونوں اس کی بات پر کہکا لگا گئے۔ ان کی بات پر فضا نے اپنے قدم پیچھے کو لیے اور بغیر وقت ضائع کیے وہ اندھا دھند بھاگنے لگی۔ پکڑو اسے، وہ لڑکی بھاگ رہی ہے، ان کا باس اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھتا ہوا غصے سے بولا اور تینوں جلدی سے فضا کے پیچھے بھاگے۔ یا اللہ مدد کر، تیری بندی مصیبت میں ہے، یا اللہ اپنا کوئی نیک بندہ بھیج، میری عزت و آبرو کی حفاظت اب آپ کے ہاتھ میں ہے میرے مالک۔ وہ روتے ہوئے مسلسل آسمان کی طرف دیکھ کر التجا کر رہی تھی۔ اسے نہیں پتا وہ کس سمت بھاگ رہی ہے، اسے بس اتنا یاد ہے، اسے بس کسی بھی طرح ان گنڈوں سے بچنا ہے بس۔ آسمان سے زور و شور سے بارش بھی جاری ہو چکی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان بھی فضا کے غم میں آنسو بہا رہا ہے۔ وہ مسلسل بھاگ رہی تھی کہ سامنے سے آتی گاڑی سے ٹکرا گئی۔ آہ! سنسان سڑک پر ایک زوردار چیخ اس کے حلق سے برآمد ہوئی۔